अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियम। वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आपके सामने रखूंगी। इस टाइम जो है वो हम देख रहे हैं कि इंडिया और पाकिस्तान उनके दरमियान जो वॉर चल रही है, जो टेंशन चल रही है, जैसे कि भारत ने जो है वो पहल करते हुए और भारत की जानिब से अपने जारियत को देखा कि उन्होंने किस तरीके से पाकिस्तान पर जो है वो 6-7 की शब को रात 1:05 पर उन्होंने जो मिसाइल हमला किया। और जो मिसाइल हमले हैं वो 9 शहरों पर किए, जिसमें काफ़ी जानी और माली नुकसान भी पाकिस्तान का हुआ। और जो हमारी जो शहरी आबादी है वहाँ पर जो है इन्होंने टारगेट बनाया, मिसाइल हमले किए और पाकिस्तान ने उसकी जवाबी कार्रवाई में इनके जो है एक राफेल जो उनका त्यारा है उसको तबाह किया और 3 जो है वो दीगर त्यारों को तबाह किया। साथ साथ ड्रोन भी जो है इनका उस जवाबी कार्रवाई में जो है वो मार गिराया था। तो फौरन ही जो है वो पाकिस्तान ने उन हमलों का जवाब इंडिया को दे दिया था। और उसके बाद जो है जो पाकिस्तान है वो खैर हाई अलर्ट था, क्योंकि उसको पता था कि जो इंडिया है वो अब इस जंग का आगाज़ कर चुका है, तो इसको यहाँ पे स्टॉप नहीं करने वाला। हमने देखा कि 7-8 की शब को दोबारा से ये देखने को मिला कि भारत की जानिब से अब त्यारे नहीं बल्कि त्यारे के मुतबादिल जो है वो जदीद जो हमला सिस्टम है ड्रोन, उसको इस्तेमाल करने की कोशिश की गई। और जो उन्होंने ये हेरोप ड्रोन है जो लिए थे इजराइल से, वो पाकिस्तान के ऊपर बरसाना शुरू कर दिए, उनको भेजना शुरू कर दिए। और सुबह 8 बजे भी हमने देखा कि घोटकी में किस तरह से किसान जो है उसकी इस ड्रोन जो हमला है उसमें डेथ हुई है और एक किसान जो है वो ज़ख्मी हुआ है। और इसके साथ साथ जो है पाकिस्तान के 12 शहरों में ये जो इजराइल मेड ड्रोन्स है हेरोप, इसको बेचकर जो है वो ताकुब भी लगाया गया। खैर हमारे डिफेंस सिस्टम के ताकुब लगाया गया कि ये कितना जदीद है, कितना स्ट्रॉन्ग है। और इसके साथ साथ जो आवाम है उनमें खौफ व हरास फैलाने की भी कोशिश इन ड्रोन हमलों के ज़रिए की गई, इन ड्रोन तैयारों के ज़रिए की गई जो इन्होंने भेजे हैं पाकिस्तान। और 12 के लगभग जो है DGISPR ने इस पर जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने जो डिटेल्स शेयर की हैं वो आप लोग सामने रखूंगी। उन्होंने कहा है कि जो 12 शहर हैं पाकिस्तान के, उस पर जो है ड्रोन हमले भारत की जानिब से किए गए हैं। और जो 25 ड्रोन हैं लगभग वो जो पाक फौज है हमारी उनके मुताबिक उसको मार गिराया है पाकिस्तान ने। और उन्होंने कहा कि जो सिंध के इलाके म्यानो में ड्रोन धमाके में एक शहरी शहीद हुआ है, एक ज़ख्मी हो गया। लाहौर में फौजी तंसीबात के करीब ड्रोन हमले में 4 फौजी जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं और जिनमें एक की हालत जो है वो तशवीशनाक है। DGISPR ने मजीद ये बताया कि भारत जो है मुसलसल फौज जो पाकिस्तान है उसमें ड्रोन्स भेज रहा है। अब तक जो है 25 ड्रोन जो है उसको पाकिस्तान ने मार गिराया है। और जो शहर हैं उसमें रावलपिंडी है, लाहौर है, गुजरात है, गुजरावाला है, माजरत के साथ गुजरावाला है, चकवाल है, रावलपिंडी, अटक, बावलपुर, म्यानू और कराची के करीब जो है वो ये ड्रोन हमले किए गए हैं। और रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में भी जो है ड्रोन जो है उसका अटैक हुआ और उसके बाद से जो है वो मैच जो PSL हो रहा है वो कराची मुंतकिल कर दिया गया और आज मैच जो है रावलपिंडी क्रिकेट स्टेडियम में नहीं हुआ। फूड स्ट्रीट जो है रावलपिंडी फूड स्ट्रीट उसके करीब ये देखा गया ड्रोन जो है वो गिरा है। मुतअद्दिद जगहों से जो है वो तफसीलात मौसूल हो रही हैं ड्रोन के गिरने की। और इसके साथ साथ जो है पाक फौज का कहना है कि आलमी बरादरी जो है जो भारत है उसकी जारियत से खत्ते के अमन को ख़तरे में डाल रहा है। और जो भारत है उन्होंने 7-8 की रात जो है वो जो फ़िज़ाई हदूद है उसकी दोबारा से खिलाफ वर्जी भी की है। तो जो भारत है वो ये इल्ज़ाम लगा रहा है कि पाकिस्तान जो है उन्होंने उनके मुतादिद शहरों में जो है वो ड्रोन हमले किए, तो ये उसका जवाब है और वो इसलिए पाकिस्तान पर जो है वो ड्रोन हमले कर रहा है। जबकि पाकिस्तान की जानिब से उस जो भारत है उसके इस बयान को मुस्तरद कर दिया गया है। जो तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ और वज़ीर ख़ज़ाना जो है इसहाक डार, उन्होंने मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। और जो जनरल अहमद शरीफ है उन्होंने कहा कि इंडिया में जो 15 मकामात पर ये इंडिया जो दावा कर रहा है, जो उनके डिफेंस मिनिस्टर कह रहे हैं कि 15 मकामात पर पाकिस्तान ने ड्रोन हमले किए हैं, तो ये खबर झूठ चला रहा है इंडिया और इस किस्म का कोई भी पाकिस्तान की जानिब से हमला नहीं किया गया। सिर्फ ये जो झूठ है इंडियन हुकूमत वो अपने फ़ायदे के लिए ड्रामा रचा रही है और पाकिस्तान ने अभी तक तो कोई हमला नहीं किया। जब हमला करेगा
تو انڈین جو میڈیا ہے اس کو بھی ضرورت نہیں پڑے گی، بلکہ پتہ چل جائے گا انڈیا کو کہ پاکستان کس طریقے سے حملہ کر سکتا ہے۔ جو آئی ایس پی آر ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر، ان کا کہنا تھا کہ مشرقی سرحد پر ہماری گہری نظر ہے اور ہر متحرک شے کو مانیٹر کیا جا رہا ہے اور اسے گرایا بھی جو ہے وہ جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ شب انڈیا کی فضائی حدود جو ہے وہ 4 پروجیکٹائلز جو ممکنہ طور پر میزائل معلوم ہوتے تھے نظر آئے۔ ان میں سے 3 انڈیا نے خود اپنی حدود میں امرتسر میں جو ہے وہ گرائے ہیں۔ ایک سرحد پار کر کے پاکستان کے ضلع گجرات کے علاقے ڈنگا کی طرف آیا جسے مار گرایا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ کہہ رہے ہیں کہ فورنزک جو ہے وہ کروایا جا رہا ہے، یہ میزائل تھا یا کچھ اور، اس کو بھی خیر اس کا تعاقب کیا جا رہا ہے۔ جو یہ ڈرونز ہیں، جو 25 ڈرونز اس ٹائم 12 شہروں میں گرائے گئے ہیں، اس میں جو ہے وہ جیسا کہ سافٹ جو کل ہے اس کے ذریعے اور اس کے ساتھ جو ہے ہارڈ کل کے ذریعے ان 25 ڈرونز کو جو ہے وہ گرایا گیا ہے۔ سافٹ کل جو ہے وہ تکنیکی طریقے سے اور ہارڈ کل جو ہے وہ جیسے کہ جو ہتھیار طریقے سے ہوتا ہے اس کو ان طریقوں سے جو ہماری فوج ہے انہوں نے اس کو گرایا ہے ان ڈرونز کو۔ اور ویسے اس کے اوپر اگر دیکھا جائے یہ ڈرونز جو ہے یہ ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم چیک کرنے کے لیے جو ہے وہ بھیجے تھے انڈیا نے، اور دوسرا جو ہے جیسے کہ میں نے کہا کہ ہمارے عوام میں جو ہے خوف و ہراس پیدا کرنے کے لیے یہ جو ڈرونز ہے ان کو بھیجا گیا تھا، تاکہ اور اس کے ساتھ ساتھ تعاقب کرنے کے لیے، جاسوسی کرنے کے لیے ڈرونز جو ہے اس کو بھیجا گیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت جو ہے وہ سیکیورٹی سے متعلق اہم اجلاس بھی ہوا ہے اور بھارتی جارحیت کا جو ہے تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے۔ اس میں جو ہے وزیر اعظم ہاؤس میں آج اعلیٰ سطحی جو اجلاس ہوا اس میں جو عسکری قیادت ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ اعلیٰ سول اور عسکری قیادت نے شرکت کی، جبکہ اجلاس میں وفاقی وزراء اور سیکورٹی حکام بھی جو ہے وہ اس اجلاس میں شریک ہوئے ہیں۔ میاں محمد نواز شریف بھی پہنچے اس اجلاس میں، اور جو بھارت ہے اس کا کہا جا رہا ہے کہ منہ توڑ جواب دیا گیا۔ ان کے 25 جو ہیروپ ڈرونز ہیں وہ گرائے ہیں، جو اسرائیل میڈ ہے، جیسے کہ میں نے کہا کہ ان ڈرونز کو گرایا گیا ہے، اور اسرائیل کے اس ٹائم بھرپور جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ سپورٹ ہے اور کھلم کھلا وہ سپورٹ دے رہا ہے۔ جو فورم ہے اس میں اظہار کیا کہ ڈرون حملوں میں شہید ہونے والوں کا بدلہ جو ہے وہ لیا جائے گا، ایک ایک پاکستانی کے خون کا حساب جو ہے وہ لیا جائے گا۔ تمام قوم جو ہے وہ پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان اپنے وقار اور عزت سے امن کے لیے عزم ہے، پاک فوج جو ہے وہ دشمن کے عزائم ناکام بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ مزید یہ ڈیٹیلز آپ لوگ سامنے رکھ دوں کہ کہتے ہیں قومی سلامتی کمیٹی نے پاک فوج کو جوابی کارروائی کے لیے اجازت دی ہوئی ہے اور مکمل اختیارات دے رکھے ہیں۔ پاکستان نے بھارت کے حملے کا بھرپور جواب دینے کا جو ہے وہ عزم کا اعادہ بھی کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اسکول ہیں وہ بھی وفاقی دارالحکومت میں 2 روز کے لیے جو جڑواں شہر ہے اس میں 2 روز کے لیے، پنجاب بھر میں بھی 2 روز کے لیے اسکول جو ہیں وہ بند کر دیے گئے ہیں۔ جن کے امتحانات ہیں وہ بچوں کے علاوہ جو اسکول، کالجز، یونیورسٹیز ہیں اور ٹریننگ انسٹیٹیوٹ ہیں ان کو 2 روز کے لیے بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور بار بار جو اعلانات کیے جا رہے ہیں بلیک آؤٹ کرنے کا وہ بھی مختلف شہروں میں جاری ہے، اور بازار اور گھروں کو کہا جا رہا ہے اور جو جتنی سوسائٹیز ہیں کہ وہ مکمل بلیک آؤٹ رکھیں۔ تو آپ اپنی پاک فوج کے ساتھ تعاون کریں اور پاک فوج کے اوپر جو ہے وہ بھرپور طریقے سے آپ اعتماد رکھیں۔ جس طرح سے یہ پھیلایا جا رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ پاک فوج جو ہے وہ کچھ نہیں کر رہی، دراصل ڈرون بھیجنے کا یہی پروپیگنڈا تھا انڈیا کا کہ ایک تو جاسوسی کی جائے، عوام میں خوف و ہراس پیدا کیا جائے، ہمارا ایئر ڈیفنس سسٹم کو جو ہے اس کی صلاحیت کو دیکھنے کے لیے ڈرونز پاکستان کی حدود میں بھیجے گئے ہیں، ان شہروں میں 12 شہروں میں بھیجے گئے ہیں، اور ساتھ ساتھ یہ دیکھنے کے لیے کہ عوام میں جو ہے خوف و ہراس پھیلایا جائے اور ان کے ذہنوں میں تاثر پھیلایا جائے کہ پاکستان کی جانب سے کچھ نہیں ہو رہا، پاک فوج کچھ نہیں کر رہی، اور اپنی ہی فوج کے خلاف جو ہے وہ پاکستانیوں کو کھڑا کرنے کے لیے سارا جو ڈرامہ ہے یہ بھارت کی جانب سے رچایا جا رہا ہے۔ خیر آج کی ویڈیو سے اتنا ہی ہے، مزید جو تفصیلات آتی ہے وقتاً فوقتاً آپ تک پہنچاتی جائیں گی۔ انٹل دین اللہ حافظ۔